सलीम उल इदरीस के भी दो जवान बेटे थे। एक की उम्र 17 साल और दूसरे की 21 साल थी। कहा नहीं जा सकता था कि वो भी लज्जत परस्ती के उस तूफान की लपेट में आ गए थे या नहीं जो सलीबी तकरीबकार काहिरा में लाए थे। अलबत्ता ये सबूत बाद में मिला कि बड़े बेटे के दरपर्दा ताल्लुकात एक जवान और खूबसूरत लड़की के साथ थे। ये लड़की अपने आप को मुसलमान जाहिर करती थी और बेपर्दा रहती थी। किसी बड़े खानदान की लड़की थी। उनकी खुफिया मुलाकातें होती थीं। जिस रोज अरसलान ने अल इदरीस से कहा था कि तुम्हारे दो जवान बेटे हैं, उसे अगले रोज उस लड़की ने अल इदरीस के बड़े बेटे से कहा कि एक नौजवान उसे बहुत परेशान करता है। वो जिधर जाती है उसका पीछा करता है और उसे अगवा की धमकियां भी देता है। उस बड़े बेटे ने लड़की से पूछा कि नौजवान कौन है, तो लड़की ने न बताया। वो बात गोल कर गई। कहने लगी कि उसने ज्यादा परेशान किया तो उसे बता देगी। बाद के इंकिशाफात से पता चला कि उसे कोई नौजवान परेशान नहीं करता था, बल्कि वो खुद नौजवानों को परेशान और खराब करती फिर रही थी। उसने जिस शाम बड़े बेटे से ये शिकायत की, उससे अगले ही रोज उसने अल इदरीस के छोटे बेटे को, जिसकी उम्र 17 साल थी, अपने जाल में फांस लिया और ऐसी वालेहाना और बेताबाना मोहब्बत का इजहार जबानी और अमली तौर पर किया कि लड़का अपना आप उसके हवाले कर बैठा। दरपर्दा मुलाकातों के बाद उसने उसे भी बताया कि एक नौजवान उसे बहुत परेशान करता है और उसे अगवा की धमकियां देता है। लड़के का खून जोश में आ गया। उसने पूछा कि वो कौन है, तो लड़की ने कहा कि अगर उसने ज्यादा परेशान किया तो बताऊंगी। उसी शाम वो उस लड़के के भाई से मिली और उसे कहा कि वो नौजवान मुझे ज्यादा परेशान करने लगा है। वो तुम्हारे मुताल्लिक कहता है कि उसे मैं ऐसे तरीके से कत्ल करूंगा कि किसी को पता ही नहीं चल सकेगा। लड़की ने कहा तुम खंजर अपने पास रखा करो। दूसरी शाम की मुलाकात में उसने छोटे भाई को इसी तरह मुश्तइल किया और उसे कहा कि वो खंजर अपने पास रखा करे। चुनाचे दोनों भाई इस हकीकत से बेखबर कि वो एक ही लड़की के जाल में फंसे हुए हैं, खंजर अपने पास रखने लगे। लड़की दोनों से अलग अलग मिलती रही। सिर्फ 5 दिनों में लड़की ने दोनों भाइयों को पहले हैवान फिर दरिंदा बना दिया। उस शाम उसने बड़े भाई को शहर से जरा बाहर एक अंधेरी जगह मिलने को कहा। छोटे भाई को भी उसने वही वक्त दिया और वही जगह बताई और दोनों से ये भी कहा कि वो नौजवान जो मुझे परेशान किया करता है आज कह गया है कि शाम को जहां भी जाओगी मुझे वहां पाओगी। मैं तुम्हारे चाहने वाले को तुम्हारे सामने कत्ल करूंगा। लड़की ने कहा मैंने उसे कहा है कि अगर तुम इतने दलेर हो तो शाम को इस जगह आ जाना। अगर तुमने उसे कत्ल कर दिया तो मैं तुम्हारी हो जाऊंगी। और ये दोनों भाई खूंरेज मार्का लड़ने के लिए तैयार हो गए। शाम को बड़ा भाई खंजर लिए उस जगह पहुंच गया जो उसे लड़की ने बताई थी। उसने ऐसी उस्तादी का मुजाहिरा किया कि अंधेरी जगह का इंतखाब किया और ये भी ख्याल रखा कि दोनों भाई उसके पहुंचने से पहले ही इकट्ठे होकर एक दूसरे को पहचान न लें। वो वहां पहुंची तो बड़े भाई को वहां मौजूद पाया। उसे बताया कि वो नौजवान मेरे पीछे आ रहा है। बड़े भाई ने खंजर निकाल लिया। फौरन बाद ही छोटा भाई आ गया। लड़की ने बड़े भाई से कहा कि वो आ गया है, लेकिन मैं नहीं चाहती कि खून खराबा हो। मैं उसे कहती हूँ कि वो चला जाए। ये कहकर वो छोटे भाई के पास गई और उसे कहा कि वो पहले से मौजूद है और उसके हाथ में खंजर है। छोटे भाई की अक्ल पर जवानी का ताजा खून सवार था। उसने खंजर निकाला और अंधेरे में अपने भाई की तरफ दौड़ा। बड़े भाई ने हमलावर को इतनी तेजी से आते देखा तो वो भी तेजी से आगे बढ़ा। भाइयों ने एक दूसरे पर रकाबत के जोश में बड़े गहरे वार किए। वो गिर गिर कर उठे और एक दूसरे को लहूलुहान करते रहे। लड़की उन्हें भड़काती रही। अली बिन सुफियान के शोबे के आदमी रात को गश्त पर रहते थे। इत्तेफाक से एक घुड़सवार गश्त पर उतरा निकला। लड़की भाग उठी। घुड़सवार ने उसे दूर न जाने दिया और पकड़कर वापस ले गया। वहां दोनों भाई जमीन पर पड़े आखिरी सांसें ले रहे थे। लड़की ने उनसे लाताल्लुकी के इजहार की बहुत कोशिश की, लेकिन उस आदमी ने उसे न छोड़ा। लड़की के दिए हुए लालच को भी उसने कबूल न किया। उसने पुकार पुकार कर गश्ती पहरेदारों को बुला लिया। उस वक्त तक दोनों भाई मर चुके थे। लड़की को उसी वक्त अली बिन सुफियान के पास ले गए। लाशें भी लाई गईं। रोशनी में देखा तो दोनों भाई थे। सलीम उल इदरीस को इत्तला दी गई। तसव्वुर किया जा सकता है कि अपने जवान बेटों की लाशें देखकर उसका क्या हशर हुआ होगा। लड़की ने उल्टे सीधे बयान दिए, मगर वो इस सवाल का जवाब देने से गुरेज कर रही थी कि वो किसकी बेटी है और कहाँ रहती है। अल इदरीस बहुत बुरी जहनी हालत में था। उसने गुस्से से कांपती हुई आवाज में कहा, इसे शिकंजे में डालो अली, इस तरह ये कुछ नहीं बताएगी। लड़की ने भी गुस्से में कहा, बताने के लिए है ही क्या। फिर बड़े भाई की लाश की तरफ इशारा करके बोली, इसने मुझे बुलाया था, मैं चली गई। ऊपर से ये छोटा आ गया। दोनों ने खंजर निकाल लिए और लड़ पड़े। मैं डर के मारे भाग उठी और एक घुड़सवार ने मुझे पकड़ लिया। मैं अपने बाप का नाम इसलिए नहीं लेती कि उसकी भी रुसवाई होगी। अली बिन सुफियान का दिमाग हाजिर था।
اسے یاد آ گیا کہ ارسلان اور الادریس کی آپس میں ترش کلامی ہوئی تھی۔ ارسلان اس کے مشتبہ لوگوں کی فہرست میں تھا اور یہ بھی جانتا تھا کہ اس کے گھر کے اندر کیا ہو رہا ہے۔ اس نے الادریس کو آنکھ سے اشارہ کر کے کہا، یہ لڑکی کوئی بھی ہے، یہ قاتل نہیں، یہ 2 جوانوں کو اکیلے قتل نہیں کر سکتی، اس نے سچ بات بتا دی ہے، میں اس کے خلاف کوئی کارروائی نہیں کر سکتا۔ اس نے لڑکی سے کہا، تم جاؤ، تم آزاد ہو، آئندہ کسی کے ساتھ اتنی دور نہ جانا ورنہ قتل ہو جاؤ گی۔ لڑکی بڑی تیزی سے کمرے سے نکل گئی۔ علی بن سفیان نے اپنے 2 مخبروں سے کہا کہ ان میں سے ایک لڑکی کا راستہ دیکھ کر دوسرے راستے سے ارسلان کے گھر کے بڑے دروازے سے ذرا دور چھپ جائے اور دوسرا ایسے طریقے سے لڑکی کا تعاقب کرے کہ لڑکی کو پتہ نہ چلے اور وہ جہاں بھی جائے فوراً اطلاع دی جائے۔ دونوں آدمی چلے گئے۔ لڑکی تیز تیز قدم اٹھاتی جا رہی تھی اور اس کا تعاقب ہو رہا تھا۔ علی بن سفیان کا شک ٹھیک ثابت ہوا۔ لڑکی ارسلان کے گھر چلی گئی۔ وہاں ایک آدمی موجود تھا۔ اس نے آ کر اطلاع دی کہ لڑکی اس گھر میں داخل ہوئی ہے۔ جب الادریس کو معلوم ہوا کہ لڑکی کا تعلق ارسلان کے گھر سے ہے تو اس نے علی بن سفیان کو بتایا کہ ارسلان نے اسے کہا تھا کہ تمہارے 2 جوان بیٹے ہیں، مگر الادریس یہ اشارہ نہ سمجھ سکا۔ صاف ظاہر ہو گیا کہ یہ ارسلان کی کارستانی ہے۔ دونوں بھائیوں کو اسی نے اس عجیب و غریب طریقے سے ایک دوسرے کے ہاتھوں قتل کرایا ہے۔ الادریس نے حاکم اعلیٰ کو اطلاع دی۔ پولیس کا سربراہ غیاث بلبیس بھی آ گیا۔ علی بن سفیان کو بھی خصوصی اختیارات حاصل تھے۔ انہوں نے فیصلہ کیا کہ ارسلان کے گھر چھاپا مار کر اسے گھر میں ہی نظر بند کیا جائے۔ ارسلان نے اس لڑکی کی کامیابی کی رویداد سن کر کہا، اب میں سلیم الادریس کو بتاؤں گا کہ میں کیوں اتنی دلیری سے باتیں کرتا ہوں، میں اسے بتاؤں گا کہ میں کیا کر سکتا ہوں۔ اس نے لڑکی کو شراب پیش کی اور دونوں کامیابی کا جشن منانے لگے۔ ان کا جشن ابھی ختم نہیں ہوا تھا کہ بغیر اطلاع کے کوئی اندر آ گیا۔ یہ الادریس تھا۔ اس نے ارسلان اور لڑکی کو نشے اور عریانی کی حالت میں دیکھا اور لڑکی کو پہچان لیا۔ ارسلان نے نشے کی حالت میں کہا، اپنے بیٹوں کو قتل کرا کے تم میرے ہاتھوں قتل ہونے آئے ہو، دربان کہاں ہے؟ یہ شخص میری جنت میں بغیر اجازت کیوں کرا گیا؟ الادریس نے کہا، تمہیں جہنم میں لے جانے کے لیے، میں اپنے بیٹوں کا انتقام لینے نہیں آیا، تمہیں غداروں کے انجام تک پہنچانے آیا ہوں۔ اتنے میں شہر کا وہ حاکم اعلیٰ اندر آیا جس کے پاس امیر مصر کے اختیارات تھے۔ اس کے ساتھ غیاث بلبیس اور علی بن سفیان تھے۔ لڑکی کو گرفتار کر لیا گیا۔ ارسلان کے تمام ملازموں اور گھر کے دیگر افراد کو باہر نکال کر اس کے محل جیسے مکان کے اندر اور باہر فوج کا پہرا کھڑا کر دیا گیا۔ اس کے گھر میں ایک تہہ خانہ برآمد ہوا جو بہت ہی وسیع اور گہرا تھا۔ وہاں سے تیر کمانوں اور برچھیوں کے انبار نکلے۔ ایک ڈھیر خنجروں کا تھا۔ آتش گیر مادہ بھی تھا۔ ایک صندوق میں سے حشیش اور زہر برآمد ہوئے۔ ایک اور کمرے میں سے سونے کی اینٹیں اور اشرفیوں کی تھیلیاں برآمد ہوئیں۔ اس نے اپنی پرانی 2 بیویوں اور ان کے بچوں کو کہیں اور بھیج رکھا تھا۔ گھر میں 3 لڑکیاں تھیں۔ تینوں ایک سے ایک بڑھ کر خوبصورت تھیں اور تینوں غیر مسلم۔ رات ہی رات ملازموں کی چھان بین کر لی گئی۔ ان میں 3 صلیبیوں کے جاسوس نکلے۔ حاکم اعلیٰ نے ارسلان سے پوچھا، کیا تم خود بتاؤ گے کہ تمہارے عزائم کیا ہیں؟ یہ مال و دولت اور اسلحے کے یہ انبار تمہیں سزائے موت دلانے کے لیے کافی ہیں۔ اس نے نشے کی حالت میں کہا، پھر سزائے موت دے دو، اگر مجھے جان ہی دینی ہے تو خاموشی سے کیوں نہ مر جاؤں۔ حاکم اعلیٰ نے کہا، خدا کی نگاہ میں یہ بہت بڑی نیکی ہوگی کہ تم ہمیں اور اس کے نام لیواؤں کو خطروں سے آگاہ کر دو۔ مجھے امید ہے کہ اسی نیکی کے بدلے خدا تمہارے اتنے زیادہ گناہ بخش دے گا۔ ارسلان نے کہا، تم لوگ مجھے نہیں بخشو گے۔ علی بن سفیان نے کہا، سلطان ایوبی اس سے بھی بڑا گناہ بخش دیا کرتا ہے۔ آپ کی بچنے کی صورت پیدا ہو سکتی ہے۔ آپ بتا دیں کہ یہاں کس قسم کی تخریب کاری ہو رہی ہے، کچھ اور لوگ گرفتار کرا دیں۔ وہ کمرے میں ٹہل رہا تھا، باقی لوگ ادھر ادھر بیٹھے تھے۔ الادریس نے اپنی خنجر نما تلوار کمر سے باندھ رکھی تھی۔ ارسلان خاموشی سے ٹہلتے ٹہلتے اس کے قریب رک گیا اور بڑی ہی تیزی سے اس کی میان میں سے تلوار نکال کر اپنے سینے اور پیٹ کے درمیان رکھی۔ پیشتر اس کے کہ ہاتھ سے تلوار چھینی جاتی، اس نے دستے پر دونوں ہاتھ رکھ کر پوری قوت سے تلوار اپنے پیٹ میں گھونپ لی۔ وہ اپنے بستر پر گر پڑا۔ دوسرے آدمی تلوار اس کے پیٹ سے نکالنے لگے تو اس نے کہا، رہنے دو، میری 2-3 باتیں سن لو، مر جاؤں گا تو تلوار نکال لینا۔ میں نے اپنے آپ کو سزا دی ہے۔ میں زندہ صلاح الدین ایوبی کے سامنے نہیں جانا چاہتا کیونکہ وہ مجھے اپنا وفادار دوست سمجھتا تھا۔ میں تمہارے کسی سوال کا جواب نہیں دوں گا۔ تلوار اپنا کام کر چکی ہے۔ ہوش کرو، مصر سخت خطرے میں ہے۔
مصر میں جو فوج ہے وہ بغاوت کے لیے تیار ہے۔ فوجوں کی رسد کو میں نے ناپید کیا ہے، سپاہیوں کو کھانے کے لیے کچھ نہیں ملتا۔ صلیبی تخریب کاروں نے فوج میں یہ بات پھیلا دی ہے کہ محاذوں پر بکرے، اناج اور شراب جاری ہے اور وہاں کے سپاہیوں کو مال غنیمت سے مالا مال کر کے عیاشی کرائی جا رہی ہے۔ میرے گروہ میں اچھے عہدوں کے لوگ ہیں، میں کسی کا نام نہیں بتاؤں گا۔ فاطمی اور فدائی تباہ کاری کی پوری تیاریاں کر چکے ہیں، تم بغاوت کو روک نہیں سکو گے۔ نئی فوج لاؤ، حالات تمہارے قابو سے۔ اور وہ فقرہ مکمل کیے بغیر مر گیا۔ اس کے گھر سے جو 3 لڑکیاں برآمد ہوئی تھیں وہ بھی اس کے فقرے کو مکمل نہ کر سکیں۔ انہوں نے اپنے متعلق بتا دیا تھا کہ انہیں اخلاقی تخریب کاری اور مردوں کو پھانس کر استعمال کرنے کے لیے بھیجا گیا تھا۔ ارسلان کے گھر راتوں کو محفلیں جمع کرتی تھیں جس میں فوج اور انتظامیہ کے افسر آیا کرتے تھے۔ ان کی خفیہ ملاقاتیں اور اجلاس ان لڑکیوں کے بغیر ہوتے تھے۔ لڑکیوں نے یہ تصدیق کر دی کہ مصر میں بغاوت کے لیے زمین ہموار کر دی گئی ہے۔ جس لڑکی نے دونوں بھائیوں کو ایک دوسرے کے ہاتھوں قتل کرا دیا تھا، اس نے قتل کی ساری کہانی سنا دی جو بیان کی گئی ہے۔ اس نے بتایا کہ وہ الادریس کے بڑے بیٹے کو پہلے ہی اپنے جال میں محبت کا جھانسا دے کر لے چکی تھی۔ اسے ارسلان اپنے باپ الادریس کے خلاف استعمال کرنا چاہتا تھا، لیکن ارسلان نے منصوبہ بدل دیا اور اس لڑکی سے کہا کہ دونوں بھائیوں کو ایک دوسرے کے ہاتھوں قتل کروا دو۔ ایک ہی رات میں تقریباً 250 اونٹ مرکزی دفتر میں لائے گئے۔ ان پر غلہ اور خورد و نوش کا دیگر سامان لدا ہوا تھا۔ یہ اونٹ 3-4 قافلوں کی صورت میں مختلف جگہوں سے پکڑے گئے تھے۔ اناج وغیرہ کو سرحد سے باہر جانے سے روکنے کے لیے گشتی پارٹیوں کا انتظام کیا گیا تھا۔ یہ ان کی پہلی کامیابی تھی۔ ان قافلوں کے ساتھ جو آدمی تھے انہوں نے شہر کے چند ایک بیوپاریوں کے نام بتائے۔ ان بیوپاریوں نے تمام غلہ اور دیگر سامان زیر زمین کر لیا۔ آدھی رات کے بعد وہ یہ سامان باہر کے اجنبی تاجروں کے ہاتھ بیچتے تھے۔ ان آدمیوں نے دیہاتی علاقوں میں بھی چند ایک جگہوں کی نشاندہی کی جہاں اجنبی سے تاجر موجود رہتے اور تمام تر رسد اکٹھی کر کے لے جاتے۔ شتربانوں میں سے بعض نے سرحد کی ایک جگہ بتائی جہاں سے یہ قافلے سوڈان جایا کرتے تھے۔ وہاں ایک سرحدی دستہ موجود تھا۔ انکشاف ہوا کہ اس دستے کا کمانڈر دشمن سے باقاعدہ معاوضہ یا رشوت لیتا اور قافلے گزار دیتا۔ یہ انکشاف بھی ہوا کہ یہ اہتمام ارسلان کی زیر کمان ہو رہا تھا۔ یہ ان سینکڑوں میں سے چند ایک واقعات ہیں جو سلطان ایوبی کی غیر حاضری میں مصر کو لپیٹ میں لیے ہوئے تھے۔ الادریس اور دیگر اعلی حکام نے ارسلان کی غداری اور الادریس کے بیٹوں کی موت اور دیگر واقعات پر غور کرنے کے لیے اجلاس منعقد کیا۔ علی بن سفیان اور غیاث بلبیس نے یہ مشورہ پیش کیا کہ حالات اتنے بگڑ گئے ہیں کہ ان کے بس میں نہیں رہے۔ بیشتر اس کے کہ مصر میں بغاوت ہو جائے یا فاطمیوں کے اور فدائیوں کے ہاتھوں کوئی اعلیٰ شخصیت قتل ہو جائے۔ سلطان ایوبی کو مکمل حالات سے آگاہ کر دیا جائے اور انہیں مشورہ دیا جائے کہ ممکن ہو سکے تو وہ کرک کا محاصرہ اپنے نائبین کے سپرد کر کے قاہرہ آ جائیں۔ ایک قاصد کو تو پہلے ہی بھیج دیا گیا تھا مگر اسے تفصیلات نہیں بتائی گئی تھی۔ اب سنگین وارداتیں ہو گئیں تو اجلاس میں فیصلہ ہوا کہ علی بن سفیان محاذ پر سلطان ایوبی کے پاس جائے۔ کرک کے محاصرے کو 2 مہینے گزر گئے تھے مگر کامیابی کی کوئی صورت نظر نہیں آتی تھی۔ صلیبیوں نے دفاع کے غیر معمولی انتظامات کر رکھے تھے۔ ایک انتظام یہ تھا کہ شہر میں سامان خورد و نوش کا ذخیرہ کافی تھا۔ ایک جاسوس نے اندر سے تیر کے ساتھ پیغام باندھ کر باہر پھینکا تھا جس میں تحریر تھا کہ اندر خوراک کی کوئی کمی نہیں۔ مسلمان باشندوں پر اتنی سخت پابندیاں عائد کر دی گئی تھیں کہ ان کے گھروں کی دیواریں بھی ان کے خلاف مخبری اور جاسوسی کرتی تھیں، اس لیے اندر تخریب کاری ممکن نہیں رہی تھی، ورنہ خوراک کا یہ ذخیرہ تباہ کر دیا جاتا۔ شہر میں سلطان ایوبی کے جاسوسوں کی بھی کمی تھی۔ وہ کبھی کبھی رات کے وقت تیر کے ساتھ پیغام باندھ کر اور موقع محل دیکھ کر باہر کو تیر چلا دیتے۔ فوجوں کو حکم تھا کہ ایسا تیر نظر آئے تو وہ اپنے کمانڈر تک پہنچا دیں۔ صلیبیوں نے محاصرہ توڑنے کی کوششیں ترک کر دی تھیں۔ وہ سلطان ایوبی کی طاقت زائل کرتے جا رہے تھے۔ سلطان ایوبی ان کی چال سمجھ گیا تھا۔ اس کے جواب میں اس نے بھی اپنا طریقہ بدل دیا۔ صلیبیوں کی یہ کوشش ناکام ہو چکی تھی کہ انہوں نے باہر سے حملہ کیا تھا۔ سلطان ایوبی اس حملے کے لیے تیار تھا۔ اس نے نہایت اچھی چال سے اس فوج کو گھیرے میں لے لیا۔ اس فوج کو گھیرے میں آئے 1.5 مہینہ گزر گیا تھا۔ گھیرے میں آئی ہوئی فوج گھیرا توڑنے کے لیے ہر طرف حملے کرتی تھی۔ سلطان ایوبی اس کا کوئی حملہ کامیاب نہ ہونے دے رہا تھا، البتہ گھیرا کئی میلوں پر پھیل گیا تھا۔ وہ علاقہ سرسبز تھا، اس لیے صلیبیوں کو پانی اور جانوروں کو چارہ مل جاتا تھا۔ ان کے جانور مرتے تھے تو وہ اسے کھا لیتے، مگر یہ کافی نہیں تھا۔ ہزاروں گھوڑوں اور اونٹوں کے لیے یہ چارہ کافی نہیں تھا۔ پانی کے لیے وہاں کوئی ندی یا دریا نہیں تھا۔
3-4 चश्मे थे जिनमें से 2-1.5 महीने में ही खुश्क हो गए थे। सलीबी सिपाहियों में बददिली पैदा हो गई थी। उन्हें ग़िज़ा बहुत कम मिलती और पानी के लिए बहुत दूर जाना पड़ता। रात को सुल्तान अय्यूबी के छापामार गिरोह उन पर शबखून मारते और नुकसान करते रहते। 1.5 माह में ये फौज आधी रह गई थी। उनके जानवरों में भी दम नहीं रहा था। सलीबी हुक्मरान रिमांड, जो उस फौज का कमांडर था, सख्त परेशानी के आलम में इंतजार कर रहा था कि सलीबी हमला करके उसे सुल्तान अय्यूबी से छुड़ाएंगे, मगर उसकी मदद को कोई नहीं आ रहा था। सुल्तान अय्यूबी चाहता तो चारों तरफ से हमला करके उस फौज को शिकस्त दे सकता था, लेकिन इससे अपना जानी नुकसान होना भी लाजमी था और जंग का पांसा पलट जाने का खतरा भी था। सुल्तान अय्यूबी अपनी ताकत जायल नहीं करना चाहता था। वो सलीबियों को आहिस्ता आहिस्ता मार रहा था। उसे ये नुकसान जरूर हो रहा था कि उसकी फौज का तीसरा हिस्सा उस सलीबी फौज को घेरे में रखने में उलझ गया है। उसे वो शहर के मुहासरे की कामयाबी के लिए इस्तेमाल नहीं कर सकता। उसके पास अभी रिजर्व दस्ते मौजूद थे और वो सोच रहा था कि किला तोड़ने के लिए वो उन्हें इस्तेमाल करे। वो अब मुहासरे को और ज्यादा तूल नहीं देना चाहता था। उस दौर में मुहासरे उमूमन तवील हुआ करते थे। एक एक शहर को 2-2 साल तक भी मुहासरे में रखा गया है। 6-7 माह का मुहासरा तवील नहीं समझा जाता था, लेकिन सुल्तान अय्यूबी मुहासरे को तूल देने का कायल नहीं था। वो उन हमलावरों में से भी नहीं था जो किसी मुल्क के दारुल हुकूमत का मुहासरा करके अंदर वालों को पैगाम भेजा करते थे कि इतनी मिकदार ज़रो जवाहिरात की, इतने हजार घोड़े और इतनी औरतें बाहर भेज दो, हम चले जाएंगे। सुल्तान अय्यूबी अरब की सरजमीन से सलीबियों को निकालना चाहता था। वो कहा करता था कि ये सरजमीन इस्लाम का सरचश्मा है जो सारी दुनिया को सैराब करेगी, और वो अपनी उम्र को बहुत कम समझा करता था। ये अल्फाज उसने बारहा कहे थे कि मैं ये काम अपनी मुख्तसर सी उम्र में पूरा कर देना चाहता हूँ, वरना मैं देख रहा हूँ कि मुसलमान उमरा इस मुकद्दस खित्ते को सलीबियों के हाथों बेचते चले जा रहे हैं। एक रात वो अपने खैमे में गहरी सोच में खोया हुआ था। उसने यहाँ तक सोचा था कि किले के इर्द गिर्द से इतनी फराख सुरंगें खुदवाई जाएं जिनमें प्यादा सिपाही गुजर सकें। वो अब चंद दिनों में करक पर कब्जा करना चाहता था। इस कैफियत में अली बिन सुफियान उसके खैमे में दाखिल हुआ। उसे देखकर सुल्तान अय्यूबी खुश नहीं हुआ, क्योंकि उसे इत्तला मिल चुकी थी कि मिस्र के हालात खतरनाक मरहले में दाखिल हो चुके हैं। चेहरे पर तशवीश के आसार लिए सुल्तान अय्यूबी अली बिन सुफियान से बगलगीर हुआ। फिर कहा, तुम मेरे लिए यकीनन कोई खुशखबरी नहीं लाए। अली बिन सुफियान ने कहा, बज़ाहिर खैरियत है, मगर खुशखबरी वाली बात भी कोई नहीं। उसने मिस्र के हालात और वाकयात सुनाने शुरू कर दिए। अली बिन सुफियान जैसा जिम्मेदार हाकिम सुल्तान अय्यूबी से कुछ भी न छुपा सकता था, न ही वो उसे खुश फहमियों में मुब्तला कर सकता था। हालात का तकाजा ये था कि लगी लिपटी रखे बगैर बात की जाए। अली बिन सुफियान ने तकीउद्दीन की गलतियों और सुल्तान अय्यूबी की भी 1-2 गलतियों का खुलकर जिक्र किया। अरसलान की गद्दारी का किस्सा और अल इदरीस के जवान बेटों की मौत का हादसा सुनकर सुल्तान अय्यूबी के आंसू निकल आए। अगर अरसलान मर न चुका होता तो सुल्तान अय्यूबी कभी यकीन न करता कि उसका ये हाकिम, जिसे वो अपना वफादार दोस्त समझता है, गद्दारी कर सकता है। इससे पहले भी 2 दोस्त उससे गद्दारी कर चुके थे। अली बिन सुफियान ने कहा, अगर अरसलान जरा सी देर और जिंदा रहता तो बाकी राज भी बेनकाब कर देता। उसके आखिरी फिक्रे से जो मौत ने पूरा न होने दिया, साफ सबूत मिलता है कि मिस्र में बगावत होने वाली है। मिस्र में हमारी जो फौज है उसे जहनी लिहाज से पस्त कर दिया गया है। मेरी जासूसी बताती है कि कमांडर गलत फहमियों और बेइत्मीनानी का शिकार हो गए हैं। फौज के लिए गल्ले और गोश्त की किल्लत पैदा करके ये बेबुनियाद बात फैला दी गई है कि तमाम तर रसद महाजों पर भेजी जा रही है, और ये भी कि फौज का माल हाकिम बेच कर खा रहा है। दुश्मन की साजिश पूरी तरह कामयाब है। सुल्तान अय्यूबी ने कहा, दुश्मन की साजिश उसी मुल्क में कामयाब होती है जहाँ के चंद एक अफराद दुश्मन का साथ देने पर उतर आते हैं। अगर हमारे अपने भाई दुश्मन का आलाकार बन जाएं तो हम दुश्मन का क्या बिगाड़ सकते हैं। मैं जिस तरह अल्लाह के इन शेरों के जज्बे के जोर पर और उनकी जानें कुर्बान करके सलीबियों को मैदान जंग में नाकों चने चबा रहा हूँ, इसी तरह मेरे हाकिम भी पक्के मुसलमान होते तो आज क़िबला अव्वल आजाद होता और हमारी अजानें यूरोप के कलीसाओं में गूंज रही होती। मगर मैं मिस्र में कैद होकर रह गया। मेरे जज्बे और मेरा अज़म जंजीरों में जकड़े गए हैं। उसने कुछ देर की गहरी खामोशी और सोच के बाद कहा, मुझे सबसे पहले इन गद्दारों को खत्म करना होगा, वरना ये कौम को दीमक की तरह खाते रहेंगे। अली बिन सुफियान ने कहा, मैं ये मशवरा लेकर आया हूँ कि अगर महाज आपकी इजाजत दे तो मिस्र चलिए। सुल्तान अय्यूबी ने कहा, मैं हकायक से चश्म पोशी नहीं कर सकता अली, लेकिन मैं ये इजहार किए बगैर भी नहीं रह सकता कि मेरे हाथों से सलीबियों की गर्दन और फलस्तीन छुड़ाने वाले मेरे अपने भाई हैं।
अली बिन सुफियान, अगर मैंने गद्दारों को, इस्लाम के दुश्मनों के साथ दोस्ती करने वाले मुसलमानों को भी अभी खत्म न किया तो ये कभी खत्म नहीं होंगे और हमारी तारीख को ये गिरोह हमेशा शर्मसार करता रहेगा। अवाम में हर दौर में ये गिरोह मौजूद रहेगा जो दीन और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुश्मनों से दोस्ती करके इस्लाम की जड़ें खोखली करता रहेगा। उसने पूछा, सूडान के महाज की क्या खबर है? मैंने तकीउद्दीन को पैगाम भेज दिया है कि उस महाज को समेटना शुरू कर दो। अली बिन सुफियान ने कहा, मिस्र में किसी को भी मालूम नहीं कि आपने ऐसा हुक्म दिया है। सुल्तान अय्यूबी ने कहा, और किसी को मालूम होना भी नहीं चाहिए। उसने दरबान को बुलाया और कहा, कातिब को फौरन बुलवाओ। कातिब कागज और कलमदान लेकर आया तो सुल्तान अय्यूबी ने कहा, लिखो, काबिल सद एहतराम नूरुद्दीन जंगी। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की एपिसोड। उम्मीद करते हैं आपको हमारी एपिसोड पसंद आई होगी। जाने से पहले इस वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करना मत भूलिए। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आपको तमाम वीडियोस फौरन मिलती रहें। अगली वीडियो तक के लिए अपना ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज।